अमूल दूध पीता है इंडिया। नाजरीन आदाब, प्रोग्राम बिजनेस बज़ में खुशामदेद। मैं आपका मेज़बान अख्तर मलिक। हमारी जो स्पेशल ब्रॉडकास्ट HADP को लेकर है उसका दूसरा एपिसोड आज है। हम इस वक्त शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल एंड साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी के शालीमार कैंपस से बराह रास्त इनके नए कन्वेंशन सेंटर से आपसे मुखातिब हैं। आज दूसरा एपिसोड है जहां हम होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम पे बात करेंगे। हमारे गुज़श्ता एपिसोड में VC साहब और HOD फूड टेक और JNK बैंक के AGM साहब हमने बिल्कुल एक पॉलिसी लेवल या स्ट्रैटेजी लेवल की बात की थी HADP को लेकर। आज के प्रोग्राम में थोड़ा सा ग्रैन्युलर लेवल पे जाएंगे, डीप डाइव करेंगे, सेक्टर्स एक्टिविटीज़ को अंडरस्टैंड करेंगे और प्रोसेसेस क्या है, एक एंटरप्रेन्योर को क्या करना है, ये सारे जानने की कोशिश करेंगे। इस सब पे बात करने के लिए हमने इस वक्त अपने 3 मेहमानान को मदऊ किया है। मैं सबसे पहले उनका तारुफ करा दूं। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है प्रोफेसर हारून रशीद साहब। प्रोफेसर हारून साहब जो हैं डायरेक्टर रिसर्च स्कॉस्ट कश्मीर के हैं। उनके हमरा तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर नवीद हमीद साहब, CEO हैं स्कॉस्ट में इंक्यूबेशन सेंटर के, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सरताज अहमद शाह साहब, जॉइंट डायरेक्टर हैं डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर। मैं अपने तीनों मेहमानों का वेलकम करता हूँ, खुशामदेद आपका। नाजरीन, इससे पहले कि सवाल जवाब हो, हमारी टीम जो है उन्होंने एक स्पेशल वीडियो कैप्सूल मुरतब किया है। पहले वो मुलाहिज़ा फरमाते हैं। ज़राअत और इससे मुंसलिक सरगर्मियाँ जम्मू कश्मीर की दीही मईशत की बुनियाद है। JNK की 70% से ज्यादा आबादी बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर ज़राअत और इससे जुड़े पेशों से अपनी रोजी रोटी कमाती है। जो इस इलाके की मईशत को ज्यादातर ज़राअत पर मुनहसर बनाती है। होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम एक जामिया मंसूबा है जो जम्मू व कश्मीर के महकमे ज़राअत की तरफ से शुरू किया गया है ताकि इलाके की ज़रिए मईशत को तब्दील किया जा सके। 5013 करोड़ रुपए की बड़ी सरमायाकारी और एक बुलंद नजर के साथ ये प्रोग्राम इलाके के किसानों के लिए एक गेम चेंजर साबित हो रहा है। जम्मू कश्मीर सरकार ने देश में एग्रीकल्चर से मुतलिक एक बहुत ही एम्बिशियस और इनोवेटिव प्रोजेक्ट, एक रोड मैप लॉन्च किया हुआ है जिसको हम HADP के नाम से हम जानते हैं। ये करीब 5000 करोड़ का प्रोजेक्ट है और इसके साथ में एक और प्रोजेक्ट इसके साथ जोड़ा गया है जिसका नाम है JKCIP, कॉम्पिटिटिव इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम ऑफ एग्रीकल्चर। ये प्रोग्राम जदीद ज़रूरी तकनीकों को मुतारिफ करवाकर हाई डेंसिटी बागात को फरोग देकर और प्रोसेसिंग फार्मिंग की हिमायत करके ज़रूरी पैदावार को दुगना करने का हदफ रखता है। HADP के तहत किसानों को जदीद ज़रूरी तरीकों, आला मयार के बीजों और खादों के साजो सामान पर सब्सिडी तक रसाई फराहम की जा रही है। हाई डेंसिटी बागात और मौसमियाती तब्दीलियों के मुताबिक फसलों जैसे बाजरे को मुतारिफ करवाने से पैदावार में इनकलाब आने वाला है। ये प्रोग्राम तकरीबन 13 लाख किसान खानदानों के रोजगार को महफूज बनाने और खत्ते की GDP में सालाना 28,000 करोड़ रुपए के तखमीने से नुमाया ताउन करने का इरादा रखता है। HADP सिर्फ ज़राअत तक महदूद नहीं है, ये कम्युनिटीज को बाइख्तियार बनाने का एक जरिया भी है। खवातीन और नौजवान कारोबारी अफराद को मुर्गी, दूध और मछलियों जैसे मुंसलिक शोबों में मौका तलाश करने के लिए हौसला दिया जा रहा है। HADP जिंदगियों को बदलने का एक मंसूबा है। ज़राअत को पैदावार, मुनाफा बख्श और नस्लों के लिए मजबूत बनाने का वादा। ये कश्मीर के किसानों के लिए उम्मीद की एक किरण है जिन्होंने तवील अरसे से इस इलाके की विरासत को अपने कंधों पर उठा रखा है। ये थी बिजनेस बज़ डेस्क की खुसूसी पेशकश। मोहब्बत
मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाजरीन, वेलकम बैक। वीडियो कैप्सूल आपने मुलाहिजा फरमाया। अब सीधे चलते हैं प्रोफेसर हारून साहब की तरफ। हारून साहब, इससे पहले हमने एक एपिसोड में, जहाँ पे वीसी साहब हमारे साथ थे, हमने डिस्कस किया था कि HADP क्यों लाना पड़ा, इसका आइडिया क्या था, पर्पस क्या था, और इस वक्त हम दूसरे साल फाइनेंशियल ईयर में है जहाँ पे HADP इस वक्त इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो कई सारे बातें हमें पता चली कि एक एग्रेरियन ट्रांसफॉर्मेटिव आइडिया है, एग्रीकल्चर में हाईटेक को लाना है, जो हमारी लीनियर या ट्रेडिशनल एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस है उनको अपग्रेड करना है। बट स्पेसिफिकली इस एपिसोड में जो एंटरप्रेन्योर्स हमारे देख रहे हैं, बराह रास्त उनके साथ जुड़ने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करें। अगर एक एंटरप्रेन्योर इस वक्त सोच रहा है कि मैं HADP के किसी भी एक्टिविटी या किसी भी प्रोजेक्ट में शामिल होना चाहता हूं, आप प्लीज हमें बता देंगे कि उसकी प्रोसेस क्या है और कौन से सेक्टर्स आपको उन 29 प्रोजेक्ट्स में, जरूरी नहीं है कि हर कोई बंदा हर कोई प्रोजेक्ट करे, कोई टॉप 5 और जो उन्होंने एक नीश एक्टिविटीज की बात की है, थोड़ा उस पर रोशनी डालें। देखिए, इसमें जो हमारा यहाँ जहाँ तक एंटरप्रेन्योरशिप की बात है, सुकास्ट में हमने एक सेंटर है हमारा स्काई, ओके, सुकास्ट इंक्यूबेशन इनोवेशन सेंटर, ओके, ये एंटरप्रेन्योरशिप सेंटर है। जब भी कोई बच्चा हमारे पास आ जाता है, ये जरूरी नहीं है वो सुकास्ट का ही हो, वो कहीं कोई किसी भी जगह से हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, वो यूनिवर्सिटी से बाहर भी अगर होगा, चाहे वो 10th पास ही हो, उसमें कोई क्वालिफिकेशन का कोई बार नहीं है। वो कोई आइडिया लेके आता है, उसने अगर ख्वाब देखा होगा कि मुझे, ख्वाब में देखा होगा कि मुझे कुछ करना है, और वो आइडिया हमको बताता है कि हमें इस तरह का आइडिया है। उस वक्त हम वो एप्लीकेशन हम ले लेते हैं। उसके बाद उसको हम उस आइडिया को, उसको प्रेजेंटेशन देते, 2-3 मिनट की प्रेजेंटेशन होती है कि बताओ आपका क्या आइडिया है, तो और हम सेटिस्फाई होते हैं कि नहीं, ये तो बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप बनेगा। और वैसे भी स्टार्टअप में ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई आइडिया लेके आया तो सारे आइडिया जो है सक्सेसफुल बिजनेस में कन्वर्ट हो जाएंगे, फेल भी हो जाते हैं। तो उस आइडिया को हम लेके देखते हैं कि हमारे पास कंसर्न जो सब्जेक्ट मैटर मेंटर है, हम 2 से 6 महीने वहां पे उस आइडिया को इंक्यूबेट करते हैं। ओके। उसके बाद जब उसका वो इंक्यूबेशन पीरियड खत्म हो जाता है, उसके बाद वो प्रोडक्ट तैयार हो जाता है हमारे पास, और जब तैयार हो जाता है तो देन हम वापस स्काई जो नवीद साहब हैं यहाँ पे CEO को दे देते हैं। वो ये उनके प्रोडक्ट को मार्केटिंग स्ट्रेटजी दे देते हैं, ओके, कि आगे उस प्रोडक्ट को मार्केट में कैसे ले जाना है। और अभी हमारी यूनिवर्सिटी में ये है कि आई थैंक द लीडरशिप ऑफ दिस यूनिवर्सिटी, खासकर नज़ीर साहब हमारे वाइस चांसलर जो है, कि हालांकि मैंने ये ख्वाब तो 33 साल पहले सोचा था कि एक बिजनेस कल्चर यूनिवर्सिटीज़ में आ जाए। हमारे स्टूडेंट्स, अगर हमारे पास 4500 स्टूडेंट्स हैं अपने ही, तो एक कल्चर डेवलप हुआ है कि बच्चे अब यहाँ पे ज़्यादातर उनके दिमाग में ये है कि अब हमें कुछ स्टार्टअप्स करना है, एंटरप्रेन्योरशिप करना है। तो डिग्रियां तो करते हैं, लेकिन अगर नौकरी नहीं मिलती है, लेकिन हमारे पास कुछ तो है। एग्जैक्टली। तो वो जो नौकरी करने का वो जो एक कल्चर था, वो ऑलमोस्ट, मैं नहीं कहूँगा 100%, लेकिन 70% तक हम इसमें कामयाब हो गए कि बच्चों में एक एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर हम डेवलप कर चुके हैं। ओके। और उसी का रिजल्ट है कि अभी इस वक्त हमारे पास 57 स्टार्टअप्स हैं। ओके। एंड वी हैव सम मोर देन 300 इंक्यूबेटर्स जो काम कर रहे हैं हमारी, जिनको हम इस वक्त मेंटरशिप देके उनके आइडियाज़ को
प्रोटोटाइप में डेवलप करने के बाद मार्केट में लेने के लिए जिनको हम तैयार कर रहे हैं। ओके। एंड वी आर इसके लिए हम उनको सपोर्ट भी करते हैं। ऐसा नहीं कि खाली तो कुछ नहीं होगा जब तक पैसा नहीं होगा। वी सपोर्ट देम, हम उनको फंड देते हैं। जिस तरह का आइडिया होगा हमें पता होता है कि इसमें कितना पैसा लगेगा रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए, तो वो सपोर्ट हम बराबर देते रहते हैं। परफेक्ट हारून साहब, आई थिंक एक ओवरऑल आपने हमें एक आइडिया दे दिया किया कि इस कॉस्ट कैसे सपोर्ट करता है, एक इवन फ्रॉम एन नॉट इवन आइडिया, एक ड्रीम स्टेज से इसको कैसे फिर आगे ले जाते हैं। डॉक्टर साहब, नवीद साहब आपकी तरफ आता हूँ और आपसे दरखास्त करूंगा एक लाइव एग्जांपल से ज़रा हमारे व्यूअर्स को समझाएं दैट आफ्टर हैविंग एन आइडिया व्हाट्स द प्रोसेस एंड हाउ इज़ इट डिफरेंट कि मैं स्कॉस्ट आ जाता हूँ इंक्यूबेशन सेंटर में, और क्या डिफरेंट है कि अगर मैं इंक्यूबेशन सेंटर में नहीं आ जाता हूँ उस आइडिया को लेकर, हाउ डज इट डिफर। और उसके साथ एक एडिट सवाल है कि बहुत सारी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस आपने देखी होंगी, जो आइडियाज़ आते होंगे वो किन सब सेक्टर्स में ज़्यादा आते हैं, एंड इफ यू कैन गिव अस एन आइडिया निश का, तो हमारे व्यूअर्स को ना समझ आता है कि एग्रीकल्चर में और मैं रिवायती इस एग्रीकल्चर से बढ़कर और क्या कर सकता हूँ। तो समटाइम्स वी आर इन शॉर्ट ऑफ आइडियाज़, उनको लगता है कि यही खेती बाड़ी ही हो सकती है और क्या ही हो सकता है, उसमें बस कोई डिफरेंट यूज़ होगा ज़मीन का। बट इफ़ यू कैन गिव अस सम एग्जांपल्स जहाँ पे एक बिल्कुल ही एक कॉम्प्लीमेंट्री कोई प्रोडक्ट या कॉम्प्लीमेंट्री कोई प्रोसेस या सर्विस डेवलप की गई होगी ऐसे। Thank you so much, for providing me a space, to discuss on this particular critical theme, agri startups. थोड़ा सा मैं आपको पहले समझाऊँ, before giving the answer to the question, कि if we talk about the J&K startup landscape, in J&K हमारे पास अभी कम से कम 13 incubators है, and is a huge chunk in terms of other states are concerned. 13 incubation center में if we rate among in basis of the startups, patents, the incubators we have, and this incubator जो host कर रही है is ये university जिसका नाम है Skoski Innovation Incubation and Entrepreneurship Center. This is the topmost incubator you have in your own J&K UT. On the basis of we have some 55 DPIIT recognized startups. It's basically that we have imbibed the culture of innovation, incubation, entrepreneurship among the young minds of the J&K UT. बात रही कि how to proceed and how to start with. It's like there are two words, जैसे इस प्रोग्राम का भी नाम आपने सही रखा है कि business buzz. एक buzz word है इस डोमेन में, that's the startup. But what startup is all about, वो चीज़ थोड़ा हमने पहले समझना है. What's अंतर क्या है एक बिजनेस यूनिट और स्टार्टअप में. अगर हमें ये चीज़ समझ आई तो तभी हम अपने जो यंग माइंड्स हैं उनको बता सकते हैं कि दैट दिस इज द वे टू प्रोसीड, कि आपने आप बिजनेस यूनिट स्टार्ट करना है या आपने एक स्टार्टअप यूनिट स्टार्ट करना है. एक सिंपल मैं आपको एक इसका एक डेफिनेशन एक बताऊं कि अगर हमारे पास लीगल तो दोनों है, लीगलाइज दोनों करना है. अगर आप एक नॉर्मल स्टार्टअप करते हो, लाइक कि रिलायंस फ्रेश ने एक दूध की एक बोतल बनाई है या चॉकलेट बनाया है, एंड वही चॉकलेट यहाँ J&K में आता है, यहाँ अब्दुल रशीद, नबीद हमीद या कोई अपने रिटेल शॉप पे उसको बेचता है. दिस इज व्हाट टिपिकल सॉर्ट ऑफ अ बिजनेस. राइट. एक किसी की इंटरवेंशन है, किसी की इनोवेशन है, किसी ने मैन्युफैक्चर किया है और आप इसको सिर्फ यहाँ मार्केट कर रहे हो, सेल कर रहे हो. नाउ इफ यू हैव सम सॉर्ट ऑफ एन कंसेप्ट एंड इनोवेशन, बट दैट इनोवेशन विल डिसरप्ट द मार्केट. अगर इसने मार्केट डिसरप्शन किया, देन दिस बिजनेस कम्स इन द एरिया ऑफ स्टार्टअप. राइट. नाउ सी जो हमारे यंग माइंड्स हैं, वी हैव वेरी a rich fertile kind of mindset in J&K. एंड मैं चाहता हूँ कि इन टर्म्स ऑफ पहले जब हम बिजनेस का सोचते थे तो पहला जो दिमाग में आता था कि नहीं पैसा कहाँ से लाओ, फिर हम बैंक को अप्रोच करते थे, लोन्स, एंड दैट्स एक्चुअली एक कारण वो भी है कि जो फिर वो जो बिजनेस कल्चर है वो कहीं ना कहीं पे उस तरह से उरूज पे नहीं आया. तो अभी जो हम स्टार्टअप कल्चर की बात करेंगे ना, इट नीड्स 3 main elements and aspects. One is if you have the innovation and concept in hand, if you are determined enough to take this to the next level, and if you can do it your time. अगर आप टाइम देना चाहोगे और डिटर्मिनेशन के साथ इस पे रहोगे, then you can be a sort of an agri startup in the future. आई थिंक डॉक्टर साहब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ कता कलामी माफ अपने नाजरीन के लिए, ये जो डॉक्टर साहब ने ये सेग्रीगेशन की है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप ट्रेडिशनल बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उसमें इंटीग्रेशन करना चाहते हैं, वर्टिकल हो, बैकवर्ड हो, फॉरवर्ड हो, वो एक अलग चीज़ है. अगर आप कोई डिसरप्शन लाना चाहते हैं किसी ट्रेडिशनल इंडस्ट्री में, वो स्टार्टअप है.
اس کے لیے HADP میں ایک الگ سے پروگرامز ہیں, انسینٹیوز ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ HADP میں صرف ایک قسم کے پروگرامز یا ایکٹیویٹیز ہیں, یہ دونوں, یہ بڑی اچھی سیگریگیشن ہے, یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب میں پروبیبلی اس پوائنٹ پہ واپس آتا ہوں, لیکن پہلے سرتاج صاحب کے پاس. سرتاج صاحب ہمارے ساتھ جڑتے رہتے ہیں. سرتاج صاحب, سنس آپ فیلڈ میں ہوتے ہیں, آپ گراؤنڈ پہ ہوتے ہیں, آپ لوگوں سے بات کرتے ہیں ایگریکلچرل ڈپارٹمنٹ کے تھرو, اپنے تھرو نوڈل آفیسز کے تھرو, دو چیزیں آپ سے جانیں گے. ایک تو پری HADP جب آپ گراؤنڈ پہ جاتے تھے, لوگوں کو دیکھتے تھے, کتنا فرق آپ کو لگتا ہے HADP لانچ ہونے کے بعد یا اس سے پہلے, ایٹ لیسٹ ایٹ دا ریسیپشن اینڈ, کہ آپ کو لگتا ہے لوگوں میں یہ بیداری ہے HADP کو لے کر جب آپ گراؤنڈ پہ جاتے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں ابھی بہت سارا کام اویئرنیس اور سینسٹائزیشن کے باب میں کرنا ہے؟ آپ کی وساطت سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو اویئرنیس ود ریگارڈ ٹو HADP ہے, اس کے لیے ہم نے لانچ ہونے سے پہلے ہی کسان سمپرک ابھیان چلایا. فیز 1, فیز 2 اور فیز 3 آج کل چل رہا ہے. تو اس کسان سمپرک ابھیان کے مادھیم سے تقریباً ہماری کوشش یہی رہتی ہے کہ جو کوئی بھی فارم آپریٹنگ فیملی ہے اس کو یہ پتہ چلے کہ HADP میں جو یہ 29 پروجیکٹ ہے ان میں سے وہ کس چیز کے لیے اپلائی کر سکتا ہے اور اس کے لیے اس کی کیا ایونیوز ہیں. اوکے, تو یہ ساری چیزیں میں کہتا ہوں یہ تو ہو گئی ہیں, بٹ آپ کو گراؤنڈ لیول پہ جا کے لگتا ہے کہ جو انٹرپرینورس ہیں یا بچے جو ہیں, یہ نوجوان جو ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ مور انکوزیٹو ہو گئے ہیں, وہ مور ریسپانسو ہو گئے ہیں HADP کو لے کر؟ بہت سارا ریسپانس آ رہا ہے ہمیں اس HADP میں. میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ایک پروجیکٹ ہے ہمارا یہاں ایگزوٹک ویجیٹیبلز کا, تو اس میں ہمارے 3-4 کمپوننٹس ہیں. ایک کمپوننٹ ہمارا ہے اسٹیبلشمنٹ آف ہائی ٹیک پالی ہاؤسز اینڈ اسٹیبلشمنٹ آف لو کاسٹ پالی ہاؤسز. تو اس میں اتنا ریسپانس آیا ہے کہ فی الحال گورنمنٹ نے اس کے لیے رجسٹریشن بند کر دی ہے. دس از دا سارٹ آف ریسپانس دیٹ ہیز بین شون. اسی طرح سے بہت سارے کمپوننٹس ایسے ہیں جہاں اتنا زیادہ ریسپانس آیا ہے کہ اب وہاں پہ رجسٹریشن نہیں ہو رہی ہے. اوکے, مشروم بھی ایک ایسا سیکٹر ہے جہاں پہ ہمارے جو کنٹرولڈ کنڈیشن کراپنگ رومز آتے ہیں, تو کنٹرولڈ کنڈیشن کراپنگ رومز کے لیے بھی ابھی رجسٹریشن نہیں ہو پا رہی ہے کیونکہ اپلیکنٹ زیادہ ہیں اور اویلیبلٹی اس سیکٹر میں ہماری بہت کم ہے. اچھا سرتاج صاحب, اسی بات پہ اب جو بہت سارے لوگ, میں نمبر کے لیے یہ ناظرین یہ مثال دے رہا ہوں کہ 100 اپلیکینٹس آنے تھے, وہاں پہ 500 آ گئے, تو اس چیز کے لیے اب بوتھ کاسٹ اینڈ ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے کہ ان کو سینسٹائز کیا جائے کہ آپ ایک ہی پرٹیکولر پروجیکٹ کے پیچھے نہ لگیں اور وہ ڈائیورسفائی کریں. اس کے لیے کچھ ہو رہا ہے ڈپارٹمنٹ کی لیول پہ؟ بالکل ہو رہا ہے, اویئرنیس تو ہو رہی ہے. کسان سمپرک ابھیان 3rd میں لوگوں کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ جتنے سارے بھی پروجیکٹس ہیں آپ ڈفرینٹ پروجیکٹس پہ جائیے. جو ہمارے سولر پروجیکٹس صرف ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر آپریٹ کر رہا ہے, رائٹ فرام سیڈ اینڈ سیڈ ملٹیپلیکیشن چین سے لے کے میڈیسنل اینڈ ایرومیٹک پلانٹس تک, تو ان میں کوئی 120 کے قریب ایکٹیویٹیز ہیں. تو کسی بھی ایکٹیویٹی میں لوگ رجسٹر کر کے اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں. آئی تھنک ویری امپورٹنٹ میسج وہ ناظرین جو اس وقت سن رہے ہیں اور HADP پورٹل پہ یا ادروائز پورٹل پہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ وہ اپلائی نہیں کر سکتے ہیں, تو ون آف دا ریزنس کوڈ بی کہ وہ اپنا کیپ پورا ہو گیا ہے. آپ کوشش کریں کہ آپ دوسرے پروجیکٹس پہ جائیں, دوسرے انیشیٹوز پہ, دوسرے سب سیگمنٹس پہ جائیں اور کوشش کریں کہ وہ جو اپنا آئیڈیا ہے آپ وہاں پہ اس کو, آئی انڈرسٹینڈ کہ اس میں کسٹمائزیشن اور ٹیلرنگ کی ضرورت ہوگی, بٹ دیٹ از ون آپشن. ہارون صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. پچھلی بار جب ہم پچھلے ایپیسوڈ میں VC صاحب سے بات کر رہے تھے, ایک سوال آیا تھا کہ ہمارے یہاں پہ لینڈ ہولڈنگس بڑی, ایوریج لینڈ ہولڈنگ بڑی کم ہے اور اس پہ اتنا بڑا خواب HADP کا, تو کیسے, ہاؤ ڈو وی میری دیز ٹو. تو اس میں انہوں نے ایک آئیڈیا FPOs کا دے دیا تھا. تو جو ہمارے سارے بچے ہیں یا وہ سارے لوگ ہیں جن کے پاس ایوریج لینڈ ہولڈنگ کم ہے, HADP میں پروویژن ہے FPO کا. آپ سمجھائیں گے ہمارے ویورز کو FPO کیا ہے, وہ سارے جن کے پاس لینڈ ہولڈنگ ذرا کم ہے؟ نہیں, میں آپ پہلے سرتاج صاحب جی کی بات ہے نا, میں اس کو کنٹینیو کروں گا. ایکچولی جیسے انہوں نے بولا کہ کچھ پروجیکٹس ایسے ہیں, مشروم ہے یا ویجیٹیبل میں ہے, اس میں اپلیکیشنز جو ہیں کلوز ہو گئی ہیں کیونکہ اپلیکیشن زیادہ آئی ہیں. HADP میں جو خامیاں اگر رہی ہیں, کیونکہ جب اسکیم بنائی جاتی ہے کہیں نہ کہیں کوئی خامی رہ جاتی ہے, بالکل ان خامیوں کو پورا کرنے کے لیے ایک اور پروجیکٹ آ رہا ہے, وہ اس کا نام ہے JKCIP, جموں کشمیر کمپیٹیٹیونیس ان ایگریکلچر. اوکے.
اور وہ پروجیکٹ بھی HADP کی طرح ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور IFAD کی طرف سے وہ آ رہا ہے, ورلڈ بینک فنڈ ایڈڈ ہے, اینڈ آئی تھنک 2025 سے وہ شروع ہو جائے گا. اور اس میں FPOs کو اور یہ جو اسٹارٹ اپس کا سب سے زیادہ فنڈ رکھا گیا ہے. اوکے. سو دیٹ کہ اب FPO تو بنائی ہے ہم نے, اگر ان کو پیسہ نہیں ملے گا تو FPO چلے گی کیسے؟ بالکل. تو اس JKCIP میں FPO اور جو اسٹارٹ اپس کے لیے سب سے زیادہ گرانٹ دیا گیا ہے. جو کمیاں HADP میں کہیں رہی ہے وہ ہم یہاں پہ پورے کر رہے ہیں. تو FPOs تھی یہاں پہلے بھی تھی, لیکن وہ FPOs کیوں نہیں چلی؟ ایک تو یہ اس لیے نہیں چلی کہ کیونکہ ان کے پاس فنڈز نہیں تھے. دوسری بات ہے کہ FPOs میں ایک ڈیڈیکیشن بھی ہونی چاہیے کام کرنے کے لیے. ناؤ کمنگ ٹو دی اسٹارٹ اپس اگین, جو اسٹارٹ اپ کلچر ہے یہ ایک تو HADP ہے ہی, ہماری کاسٹ ادر دین HADP ہمارے پاس MSME منسٹری آف مائکرو اسمال میڈیم انٹرپرائزز کے تھرو ہم 3 سال سے 2022, 2023 اینڈ 2024 جو ابھی چل رہا ہے, ان 3 سال میں 1016 ٹریننگس ہم نے کیپیسٹی بلڈنگ کی فار اسٹیبلشنگ دا بزنسز, اینڈ وی ہیو اسکلڈ اراؤنڈ 20. آج اس سال جب کمپلیٹ ہوگا 2024 کو لے کر, سو دیٹ مینس جو ہمارا ٹارگٹ ہے لاسٹ ایئر تک ہم نے 26,000 کو اسکل کیا, اس سال ہم 20,000 کو اسکل کر رہے ہیں. کل ملا کے ہم 46,000 کو کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ وہ بزنس کے لیے, دیٹ از ناٹ فار اسٹارٹ اپ, سیدھا بزنس. ریسنٹلی ہم نے ابھی کچھ دن پہلے, میرے خیال میں 15-20 دن پہلے ایک پروگرام کمرشل فلوریکلچر پہ کیا, اس میں ہم نے بچوں کو ٹرین کیا. I was myself surprised at that time کہ ان بچوں میں سے کچھ بچوں کو اب اس سرٹیفکیٹ کی وجہ سے, اس اسکلنگ کی وجہ سے آرمی نے امپلائی کیا ہے ایز لینڈسکیپر. تو یہ ایک تو یہ پارٹ ہے کہ ہم اسٹارٹ اپ دے رہے ہیں. دوسری بات ہم یہ رہے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ کے تھرو بھی امپلائمنٹ کر رہے ہیں یوتھ کی. اینڈ وی ہیو ون پروگرام دیئر دیٹس کالڈ EAP, انٹرپرینیورشپ اویئرنیس پروگرام. وہ میرے خیال میں ہمارے پاس 300 پروگرام ہیں, اور ہر گاؤں میں, ہر پنچایت میں جا کر ہماری ٹیم جاتی ہے. وہاں پہ بینک مینیجر کو اور انڈسٹریز کو ساتھ لے کے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ اس میں کوئی کوالیفیکیشن بار نہیں ہے, 8th کلاس کے بعد کوئی بھی آ سکتا ہے. وی ہیو بین ٹیلنگ دیم کہ کیا کیا اسکیم ہے اویلیبل. جیسے یہ HADP ہے, دیر آر 75 اسکیمز اویلیبل ان دس. کسی میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں چاہے وہ اینیمل ہسبینڈری ہو, فشریز ہے, ہارٹیکلچر ہے, ایگریکلچر ریلیٹڈ ہے, تو بہت ساری وائڈ اسکیمز ہے. دیر آر لاٹ آف اپرچونیٹیز فار پیپل ٹو کم اپ ان دی انٹرپرینورشپ سائڈ. اس کے بعد جو MSME کی میں بات کر رہا ہوں, لاسٹ ایئر ہم نے ٹریننگ کی 550 ٹریننگز کی. ہم نے 26,000 میں سے ہمارے پاس 60 بزنسز جو ہے خالی ہم اسٹیبلش کر سکے. بٹ آئی کنسیڈر دیٹ ایز اے بگ اچیومنٹ. اس سال بھی ہمارا ٹارگٹ ہے کہ جن کو ہم ٹرین کر رہے ہیں MSME کے انڈر, اس میں بھی ہمارا ٹارگٹ ہے وی شوڈ بی ایبل ٹو اسٹیبلش سم 60 to 70 بزنس. اور فلوریکلچر میں ہمیں سب سے اچھا رسپانس آ رہا ہے. سو آئی تھنک ابھی پازیٹیو ٹریجیکٹری کی طرف جا رہا ہے, بہت HADP یا اس کے ساتھ الائڈ جو آپ کی اسکل ڈیولپمنٹ ہے. دوسری اسکیمز بھی ہیں. آئی انڈرسٹینڈ. ڈاکٹر نوید صاحب, ہم اس سے پہلے اسٹارٹ اپ اور ٹریڈیشنل بزنسز کی بات کر رہے تھے. ناؤ کمنگ اسپیسیفکلی ٹو انکیوبیشن سینٹرز, تو ایک آئیڈیا جب انکیوبیشن سینٹر کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں آپ, کین یو ٹیک اس تھرو دا پروسیس دیٹ what is the kind of support جو انکیوبیشن سینٹر اس اسٹارٹ اپ یا اس آئیڈیا کو دیتا ہے؟ ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, 2 پرکار کے سپورٹ میکینزم ہیں ہر کسی انکیوبیٹر میں. یہ آپ اکراس گلوب لے لو. ون از دا ون وی کال دا پری انکیوبیشن سپورٹ اینڈ ادر از دا انکیوبیشن سپورٹ. پری انکیوبیشن تھوڑا سمجھنا ہے کہ کیوں پری انکیوبیشن اور انکیوبیشن. یہ مانو کہ آپ کے پاس کوئی بندہ آیا, اس کے پاس کوئی کنسپٹ نہیں ہے, کوئی بھی کنسپٹ نہیں ہے. ناؤ یو ہیو ٹو گروم ہم اور ہر سو دیٹ جو اس کا دماغ ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ آئیڈیٹ کرنا اسٹارٹ کرے. دیٹ وی کال دا آئیڈیشن, دا فیز آف آئیڈیشن. اس کو ہم پری انکیوبیشن میں ڈالتے ہیں. پری انکیوبیشن میں اس کو ہم مینٹرز دیتے ہیں, سو دیٹ دا مینٹر اینڈ دا انکیوبیٹی
they will try to brainstorm on certain problematic issues. اگر ہم بات کریں کہ میں نے پرابلمٹک ایشو کیوں کہا, جب ہم آئیڈیشن یا اسٹارٹ اپ کا جو مین کور ہے, جو سیڈ ہے نا, وہ پرابلم ہے. اف یو ڈونٹ ہیو دا پرابلم دین یو کانٹ آئیڈیٹ دا تھنگس. سو جب پرابلم آئے گی تو تبھی آئیڈیشن, اس پہ سوچو گے کہ ہاؤ ٹو سالو دا پرابلم, سولوشن از دا آئیڈیا. بالکل. ون از اے پری انکیوبیشن اسٹیج, اندر از اے انکیوبیشن اسٹیج. مینس جب اب آپ کے پاس ایک اچھا آئیڈیا ہے, اچھا مینس یہ کمرشلی وائبل آئیڈیا. کمرشلی وائبل میں آپ کو پتا ہے کہ یہ آگے چلے گا. اس کو اگر ہم کنورٹ کریں گے, آئیڈیا مینس انٹینجیبل فیز سے ٹینجیبل مینس پی او سی, پروف آف کنسپٹ, تو کل کو ہم اس کا ایم وی پی بنا سکتے ہیں, منیمم وائبل پروڈکٹ, جو ہم مارکیٹ میں پیچ کر سکتے ہیں, اور مارکیٹ میں وہ اپنے آپ کی لائیولیہڈ کے لیے اس کو یوز کر سکتا ہے, اور ایون اپنے ساتھ اور کو جوڑ سکتا ہے. مینس سارٹ آف این اسٹریٹجی وائر ہی کین برنگ اپ دا امپلائبلٹی ٹو دا یوتھ. بالکل. تو اس میں جو ہمارے انکیوبیشن سینٹر کا جو مین رول ہے, بیکاز میں نے ابھی بولا کہ 13 انکیوبیشن سینٹرز ہے, ہر ایک اپنی اپنی لیول پہ کام کر رہا ہے. بٹ جو ہمارا انکیوبیشن سینٹر ہے, دا یو ایس پی آف اوور انکیوبیٹر از کہ دیٹ وی ہیو اے ویری واسٹ فنڈنگ اینڈ مینٹر کنیکٹ. وی کال دیٹ ان انومیٹ. وی ہیو اے ڈاکیومنٹڈ پالیسی, اس کو ہم انومیٹ بولتے ہیں, جس میں ہم نے آلریڈی پہلے ہی ویل ڈیفائنڈ ہر ایک چھیتر میں, ہر ایک فیلڈ میں ہم نے مینٹرس کو اکراس گلوب ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے, اور مینٹرس سے ہی ہم کام لیتے ہیں تاکہ ہمارے انکیوبیٹرز کو کہاں پہ دشواری ہو ان کو سپورٹ کر پائے. تو اس سپورٹ میکینزم کے لیے ہمارے پاس ایک انکیوبیشن پروجیکٹ ہے ڈی ایس ٹی کا, ڈپارٹمنٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نیو دہلی کا, جس کو ہم بولتے ہیں آئی ٹی بی آئی, انکلوسیو ٹیکنالوجی بزنس انکیوبیٹر. دیٹ از اے 5 CR 5 کروڑ انکیوبیشن پروجیکٹ, جس کا بیسیکلی کام یہی ہے کہ وائر وی ہیو ٹو سینسٹائز دا یوتھ ٹوورڈز دا ایریا آف انوویشن, انکیوبیشن, انٹرپرینیورشپ. اینڈ اب آپ کے پاس آئیڈیا آیا, اب اس آئیڈیا کے کیا کریں گے, واٹ نیکسٹ, دین یو ہیو ٹو ٹرانسلیٹ دیٹ آئیڈیا انٹو وائبل پروٹوٹائپ. اس کے لیے ایک سپورٹ ہونا چاہیے, جس کو ہم فنڈنگ سپورٹ بولتے ہیں یا ہینڈ ہولڈنگ سپورٹ بولتے ہیں. تو جس میں ہم ان کو اگنیشن گرانٹ دیتے ہیں, 2 لاکھ سے 10 لاکھ تک ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاتے چلوں کہ جو ہمارا انکیوبیٹر ہے, ہمارے انکیوبیٹر کا صرف یہ کنیکٹ نہیں ہے کہ ہمارے پاس اپنی ایک فنڈنگ وی کین سے فنڈنگ اپارچونیٹی ہے, بٹ وی ہیو اے کنیکٹ ود دا لیڈنگ فنڈنگ ایجنسیز لائک IIT کانپور. There's an incubator SIIC. We have a very good connect with the IIT Kanpur. We have very good connect with the IIT Mumbai, Science. We have a very good connect with the Baramati incubator. Very good connect with the C camp. So ideally, there are a lot of cross linkages within the state, outside the state, and جیسا آپ نے کہا ایکسپرٹیز کے لیے آپ گلوبل بھی آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا. تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ایک انٹرنیشنل لیول پہ ایک ایوارڈ ملتا ہے, انٹرنیشنل لیول پہ, کہ آپ اپنے ایکو سسٹم کو کس طرح آپ نے بوسٹ اپ کیا ہے, انفلوئنس کیا ہے, یہ کلچر. اس ایوارڈ کو بولتے ہیں اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم ایوارڈ. تو وہ انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس پیرس اور مائکروسافٹ ہر سال جو ہے کنڈکٹ کرتا ہے. پچھلے سال وہ ڈپٹی پرائم منسٹر UK کو ملا تھا. اس سال جو وہ اسٹارٹ اپ ایوارڈ وہ ہمارے انکیوبیٹر ان کو ملا ہے اس سال. تو پچھلے سال ڈپٹی پرائم منسٹر UK کو ملا, اس سال ہمیں وہ انکیوبیشن جو ہے ایوارڈ ملا ہے. And it's a big achievement for the whole ecosystem. Not only the ecosystem we have. Exactly, یہ ریکگنیشن بھی ہے, اس سے بڑی لنکیجز بھی مل جاتی ہے. I understand that. سرتاج صاحب, آپ کی طرف آتے ہیں, پروگرام کے آخری حصے میں ہیں. ہم نے بات کی HADP کو لے کر, اس کا آئیڈیشن سٹیج کیا رہا, پھر ہم اس کی ڈیٹیلنگ میں بھی گئے. آخری حصے میں جا رہے ہیں, آپ HADP کو اب آگے کیسے, جیسے VC صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ پروبیبلی 5 سال کے بعد بھی اس کو شاید ایکسٹینڈ ہونا پڑے گا, جیسے ہم ریسپانس بھی دیکھ رہے ہیں, بٹ آگے جاتے آپ کیا اسکوپ دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو ٹارگٹس ہیں, جو ہم نے کہا 40,000 کروڑ کا جو GDP کنٹریبیوشن ہے, اس کو 80,000 کر دینا ہے, بٹ گراؤنڈ لیول پہ آپ دیکھ رہے ہیں جتنی بھی کرٹیکلٹی, جتنا بھی کرٹیسزم آ رہا ہے, یہ جو چیلنجز ہیں, اب آگے جا کے اس کا فیوچر کیسا دیکھ رہے ہیں HADP کا, کنسیڈرنگ جو حالات ہیں کشمیر میں؟ اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. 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 خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو آپ کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ جو HADP ہے, HADP کی ہی وساطت سے ہمیں 2,87,000 جابز کریٹ ہو جائیں گے. 18,000 انٹرپرائزز ہمارا ٹارگٹ ہے, اور 2 لاکھ کے قریب جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو ہم سکل اپ گریڈیشن کریں گے تاکہ ان کی امپلائیبلٹی بڑھ جائے گی. اپرچونیٹیز بہت ساری ہیں اس میں.
चाहे हम एग्रीकल्चर को ले जाएंगे, उसमें डाइवर्सिफिकेशन का भी प्रोविजन है, निश क्रॉप्स की तरफ जा सकते हैं। हमारा काला जीरा है, सेफ्रॉन है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं और मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट्स हैं, जो आज तक हम सिर्फ जंगलों से ही लाते थे। अब उसमें ये प्रोविजन है कि अब हम वो कल्टीवेट कर सकते हैं और उनको अच्छे खासे दामों पे बेच सकते हैं। अगर हॉर्टिकल्चर की तरफ जाएंगे तो हॉर्टिकल्चर में भी अच्छा खासा प्रोविजन है। फ्रूट क्रॉप्स लगा सकते हैं, हम नट क्रॉप्स लगा सकते हैं और प्रोसेस कोल्ड स्टोरेज लगा सकते हैं, छोटे मोटे कोल्ड स्टोरेज जिसमें 75% तक की सब्सिडी है। अगर ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होगी तो 50% पे जो हमारे ये कोल्ड फिटेड वैन्स हैं उनके लिए सब्सिडी है। जूस, जैम्स, जेलीज ये बना सकते हैं। डेयरी एंड एनिमल हस्बेंड्री में तो मीट प्रोसेसिंग के लिए, मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट्स के लिए है, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डेयरी यूनिट्स है और फिश रेयरिंग के लिए, इन सब चीज़ों के लिए हमारे अच्छे खासे स्कीम्स हैं HADP में, जो 29 प्रोजेक्ट्स हैं ऑलमोस्ट। तो सब के सब में कहीं ना कहीं किसी न किसी के लिए, चाहे अगर कोई ज़मींदार ना भी हो, उसके पास लैंड भी ना हो, उनके लिए भी कोई ना कोई प्रोविजन है। जैसे कि हमारा मशरूम का है, जैसे कि हमारा बी कीपिंग का है। अगर बी कीपिंग कोई करना चाहे और उसके पास लैंड भी नहीं है, वो कर सकता है। वो प्रोविजन रखा गया है 35 कॉलोनीज का, जिसमें 80% पे सब्सिडी पे लोगों को 35 कॉलोनीज दी जाती हैं। और अगर कोई कस्टमाइजिंग सेंटर करना चाहे, वहाँ पे कोई और बहुत सारी जैसे हनी प्रोसेसिंग प्लांट लगाना चाहे, इसी तरह से मशरूम पे अगर कोई करना चाहे तो उसमें कोई लैंड की ज़रूरत नहीं है। जस्ट ए क्रॉपिंग रूम ऑफ 18 into 40 स्क्वायर फीट चाहिए, तो अच्छा खासा मुनाफा कमा सकता है उसमें। आई थिंक सरताज साहब पॉइंट वैलिड है कि ये HADP या अदर इनिशिएटिव्स भी जो हैं एग्रीकल्चर में, चाहे आपके पास ज़मीन है या आपके पास ज़मीन नहीं है, देयर आर प्रोजेक्ट्स फॉर एवरीवन। वक्त हुआ चाहता है हमारे प्रोग्राम का। मैं अपने तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने टाइम निकाला। नाज़रीन, इसी के साथ इस एपिसोड का टाइम ख़त्म हुआ चाहता है। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।